औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम व औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मेरे अजीज़ हमवतनों, मेरे बच्चों, मुस्लिम गैर मुस्लिम, कुरान सब के लिए है। अल्लाह ताला इस कुरान पर हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आज कल मैंने सूरत इनाम की 5 आयत से व्लॉग बनाया था। आज मैं 6 आयत से, छठी आयत से व्लॉग बना रही हूँ। और इसमें ये काफिरों की नाफरमानियों का ज़िक्र है, जो मक्के के काफिर थे या जो आजकल जो कुछ हो रहा है मुसलमानों के साथ मुसलमान कर रहे हैं। अलम यरो कम अहलकना, आया तुम नहीं देखते कि कितने मैंने हलाक किए, मिन कबलिम तुमसे पहले, मिन करने मक्का नाम गाँव शहर, जो मक्का नाम जगह दी थी इनको ज़मीन पर, मालम नमक्किल्लकुम, नई जगह दी तुमको। अल्लाह ताला यहाँ फरमाता है कि आया तुमने नहीं देखा कौम हूद, कौम समूद, कौम हाद, कौम लूत अलैहिस्सलाम, कौम सालेह अलैहिस्सलाम, ये सब अगर किसी को पता नहीं है तो ज़रा आलमों से पूछ ले, ज़रा दीनदार लोगों से पूछ ले कि वो कौमें किस तरह हलाक हुई थी और क्या वजह थी। यही उनके अंदर एक एक बुराई थी, आगे कुरान में इंशाल्लाह आएगा, और हमारे अंदर वो सारी बुराइयां हैं, इस वजह से वो हलाक हुई थी। तो अल्लाह ताला कहता है कि आया ये नहीं देखते कि तुमसे पहले मैंने कितनी कौमें हलाक की और उनको जगह दी थी। जगह मतलब ये कि उनको कुव्वत दी, जिस्मानी कुव्वत दी थी, माली कुव्वत दी थी। जिस्मानी अज़ा उनके मजबूत थे, आँखें तेज़ थी, कान तेज़ थे, माल दौलत उनके पास था, बेटे उनके पास थे, अकल उनके पास था। वो यानी पहाड़ों में वो आगे आता है, इंशाल्लाह आएगा इंशाल्लाह इस सफ़र में अगर हम शरीक रहे तो इंशाल्लाह। तो पहाड़ों में पूरी पूरी बस्तियां बनाते थे, मैंने उनको जगह दी थी ज़मीन पर। माल हम नवक्किल्लकुम, जो नहीं दी मैंने तुमको जैसी ताकत मैंने नहीं दी। वारसलना समा, और हमने भेजा इन पर आसमान से, अलैहिम मिदरारन, बारिश, हमने इन पर आसमान से बारिश भेजी। वजअलनल अनहारा, और रवान किए इनके लिए, यानी चलाई इनके लिए नेरें, तजरी मिन तहतिहिम अहलकनाहुम, वो बहती थी तख्तों के लिए नेरें, यानी इनके लिए बारिशें होती थी। और बारिश जब जिस मुल्क में होती है तो उस मुल्क में पैदावार ज़्यादा होती है, माशियत ज़्यादा होती है, आमदन ज़्यादा होती है, उस मुल्क ख़ुद कफ़ील हो जाता है। तो उनके लिए और चलाई हमने नेरें उनके तख्तों के नीचे, ऐसी जन्नतें, ऐसे बाग बगीचे उनको दी। फ़अहलकनाहुम, फिर मैंने हलाक किया उनको, बिज़ुनूबिहिम, इनके गुनाहों की वजह से। इतनी सब सहूलतें, इतने सब कुछ दे दवा के इन्होंने मेरी नाफरमानी की, मेरे पैगंबर की नाफरमानी की, बस हलाक किया उनको उनके गुनाहों की वजह से। इनकी मेरी वो कहर और गज़ब पे नहीं, उनके अपने गुनाहों की वजह से वो हलाक हुए हैं। वअंशाअना मिन बादिहिम क़रनन आख़िरीन, और पैदा किए बाद इसके मैंने कौम जो दूसरी है, यानी हम किसी के पैदा हुए हैं जिस तरह वो लोग, यानी 2005 में जो ज़लज़ला आया था मानसेरा में, एबटाबाद में, आप देखो वहाँ कितनी बिल्डिंगें। अल्लाह ताला कहता है मैं उनको, तुम लोगों को भी तबाह कर दूंगा और तुम मेरी नाफरमानी करोगे, मेरे हबीब की नाफरमानी करोगे, मेरे कुरान की नाफरमानी करोगे, मेरे दीन की नाफरमानी करोगे, तो याद रखो तुम्हें मैं तबाह बर्बाद कर दूंगा, तुम्हें दूर कर दूंगा। जैसे आज पाकिस्तान में हो रहा है कि गरीबों को पकड़ दकड़ हो रही है, अमीरों को कुछ नहीं हो रहा, और चोरों को बादशाह बना रहे हैं, और जो शेर हैं, जो दीनदार हैं, जो सच्चे हैं, उनको जेलों में रखा हुआ है। ये जो कुछ हो, ये लोग भी करते थे। तो अल्लाह ताला कहता है कि मैंने इनकी जगह इनको तबाह बर्बाद हो जाएंगी, इनकी जगह पर और लोग आ जाएंगे। इनको पता नहीं है कि कब्र कैसी है, इनको कब्र खबर नहीं है कि जन का दन कैसा है, मगर ये इस पर सोचते ही नहीं है। ये कोई भी, पहले मैं नहीं सोचती हूँ, फिर दूसरा नहीं सोचता। तो अल्लाह ताला कहता है मैंने और कौम पैदा की इसकी जगह पे।
ولو نزلنا علیک الکتاب، اگر ہم نازل کیے تو نازل کریں تم پر کتاب فی قرطاسن صفوں پر، فلمسو یہ مسح کریں بیدیم ان کے ہاتھ، لقال الذین تو کہیں گے وہ لوگ جو کافر ہیں ان ھذا الا سحر مبین، نہیں ہے یہ تو جادو ہے واضح۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ یہ کیسا قرآن ہے کہ جبرائیل علیہ السلام کے منہ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کانوں میں آتا تھا، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت 13 کاتب وحی تھے، جو بھی جہاں بھی آیات آتی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آتے تھے، کوئی بھی کاتب وحی موجود ہوتا تھا تو وہ لکھ لیتے تھے، اور اس کو اس وقت کے حساب سے یعنی صفحے تو نہیں تھے، یا پتھروں پہ لکھا جاتا تھا، یا چمڑا جو گائے بھینس ذبح کرتے ہیں اور ان کا چمڑا ہوتا تھا ان پہ لکھا جاتا تھا، یا درختوں کے پتوں پہ لکھا جاتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اگر میں نازل کروں ان پر کتاب، پھر کہتے تھے کہ صفوں میں کیوں نہیں آتی، تو اگر میں صفوں پہ نازل کروں کتاب اور ان کے ہاتھ مسح کریں، ان کے ہاتھ لگائیں اور ان کو پتہ لگے کہ یہ صفحے ہیں، لقال الذین کفروا کہیں گے وہ لوگ جو کافر ہیں ان ھذا الا سحر مبین، نہیں ہے یہ مگر یہ جادو ہے واضح، یہ تو جادو ہے۔ آج کل اس وقت بھی لوگ کہتے ہیں استغفر اللہ، مدرسوں کو گند کہتے ہیں، مدرسوں کو ناجائز کہتے ہیں، مدرسوں کو یہ وہ کرتے ہیں، یعنی صحیح نظر سے، عزت کی نظر سے نہیں دیکھتے۔ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے۔ تو کہتے ہیں وہ کہیں گے وہ لوگ جو کافر ہیں نہیں ہے یہ تو جادو ہے واضح۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَقَالُوا لَوْلَا أُنزِلَ، پھر کہتے تھے کہ آیا ان کے پاس تو فرشتے، تو قالو کہتے ہیں لولا انزل علیہ ملک، نہیں آتے ان کے ساتھ فرشتے، جیسے آج کل کوئی وزیر خنزیر جو ہوتا ہے اس کے ساتھ باڈی گارڈ ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ وہ کلاشن کو پکڑی ہوئی باڈی گارڈ ہوتا ہے، تو یہ انہوں نے یہ فرمائشیں شروع کر دی کہ ان کے ساتھ کوئی وہ فرشتہ کیوں نہیں آتا کہ اس کے ساتھ اس کی حفاظت میں وہ پھرے۔ دوسری جگہ پہ آتا ہے کہ ان کے لیے کوئی باہ کیوں نہیں ہے اس کے، بس یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ عجیب یہ کہتے ہیں جادوگر ہے، کبھی کہتے ہیں یہ مجنون ہے، کاہن ہے، کبھی کیا کیا کہتے تھے۔ تو آج کل بھی یہی حالت ہے، ان کا ہی حال تھا، تو ہم تو بہت عاجز غریب مسکین لوگ ہیں، ہم تو بہت گناہ گار بد کردار سیاکار لوگ ہیں۔ تو کہتے تھے کیوں نہیں نازل ہوتا ان کے ساتھ فرشتے؟ اللہ تعالیٰ نے کہا وَلَوْ أَنزَلْنَا مَلَكًا لَقُضِيَ، اگر ہم نازل کریں فرشتے تو پھر قُضِيَ الْأَمْرُ، تو فیصلہ ہو جائے گا کام کا، کیونکہ فرشتے تب نظر آتے ہیں جب انسان کا زن کا دن ہوتا ہے، زن کا دن کے ٹائم فرشتے نظر آتے ہیں، تو جب میں فرشتے نازل کر لوں تو پھر تو فیصلہ ہو جائے گا کاموں کا، پھر تو کوئی کام نہیں رہے گا، پھر قیامت کی کیا ضرورت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ وَلَوْ أَنزَلْنَا مَلَكًا لَقُضِيَ، اگر میں نازل کروں فرشتے تو لَقُضِيَ الْأَمْرُ، تو فیصلہ ہو جائے گا تمام کاموں کا، عَلَيْهِمْ مَا يَلْبِسُونَ، پھر ان کو کوئی مہلت نہیں ملے گی، پھر ان کو کوئی مہلت نہیں ملے گی کہ وہ اپنے لیے توبہ کرے یا اپنے لیے تو وہ اللہ سے معافی مانگے یا استغفر اللہ کرے، پھر کوئی موقع نہیں ملے گا، پھر مہلت نہیں ملے گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہماری 24 گھنٹے کی زندگی قرآن کے مطابق کر دے، اللہ تعالیٰ اس قرآن کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ فلسطین کے مسلمانوں کو فتح یاب کرے اور کافروں کو شکست فاست دے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔